अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की ख़बरों के साथ न्यूज़ राउंड अप के प्रोग्राम में मैं आपके साथ शामिल हूँ। कोशिश ये हुआ करेगी कि हम रोज़ाना आपको उस दिन की या पिछले गुजरे हुए दिन के हवाले से कुछ ख़बरों के हवाले से आगाह करते रहे, स्पेशली पाकिस्तान में जो हो रहा है। तो आज जो दो तीन अहम ख़बरें हैं उसके अंदर सबसे अहम ख़बर यही है कि जो तहरीक इंसाफ को छोड़ने का सिलसिला शुरू हुआ था पंजाब से, और फिर वो बैन ओवरसीज़ यानी बरतानिया में होता हुआ वापस खैबर पख्तूनख्वा जो कि तहरीक इंसाफ का गढ़ है वहाँ पर एंटर हो गया है। जी हाँ, तहरीक इंसाफ के अहम तरीन रहनुमाओं में शामिल साबिक वज़ीर आला, साबिक वज़ीर दिफ़ा परवेज़ खटक ने भी तहरीक इंसाफ की जो ओहदे हैं उनको छोड़ दिया है। अभी गो के पार्टी छोड़ने का ऐलान तो नहीं किया, लेकिन उसी अंदाज़ में पार्टी से अलहदा हो रहे हैं जिस तरह असद उमर ने ऐलान किया था। और इस हवाले से जो ख़बरें आ रही हैं कि असद कैसर भी पार्टी को छोड़ रहे हैं, और फिर अब एक बार फिर तहरीक इंसाफ को जो सबसे बड़ा जो धचका है वो KPK में लगना हुआ नज़र आ रहा है। लेकिन देखना ये होगा कि क्या आवाम की जो हमदर्दियाँ हैं या जो पब्लिक परसेप्शन है क्या वो भी बदलेगा। हमने देखा कि पंजाब के अंदर जितनी भी तब्दीली आई है PTI के मेंबर में या PTI की लीडरशिप में, उसका अवामुन्नास की राय आमा पर कोई फ़र्क नज़र नहीं आ रहा। अवामुन्नास की राय आमा वही है कि जी इमरान ख़ान को हमने वोट देना है, इमरान ख़ान जिसको भी खड़े कर लेंगे उसको वोट देंगे। इसी तरह KPK में जितने भी सर्वेज़ हैं वो तो इससे भी ज़्यादा तादाद या इससे भी ज़्यादा परसेंटेज दिखाते हैं कि जी खान साहब का जो मजबूत है वोट बैंक। लेकिन बहरहाल हम जानते हैं कि पाकिस्तान में जो इंतखाबात की सियासत है वो बड़ी डिफरेंट होती है। इंतखाबात की सियासत जो है वो बहरहाल इलेक्टेबल्स पे होती है, उस दिन के जीतने के फ़न पे होती है कि आज का दिन किसको इलेक्शन के दिन मैनेज करना आता है। एक तो मैनेज होता है ना अपने वोटर्स को लाना, सपोर्टर्स को लाना, उसके अलावा वोटों की गिनती के हवाले से, बैलेट बॉक्सेस के हवाले से, फॉर्म 40 और फॉर्म 41 के हवाले से, और इसी तरह प्रिजाइडिंग ऑफिसर के साथ RPOs के साथ बैठ के जो सारा कुछ आपने मैनेज करना होता है, उसके लिए आपको बड़े एक्सपीरियंस टीम की ज़रूरत होती है। दो बातें अब हमें कंफर्म होती नज़र आ रही हैं। एक तो ये कि अब हुकूमत जो है वो अपने आप को बड़ा मजबूत समझ रही है अगले इलेक्शंस में जाने के लिए, क्योंकि बज़ाहिर तौर पर जिस अंदाज़ में भी कहें PTI का बहुत ज़बरदस्त क्रैकडाउन कर दिया गया है, मज़ीद क्रैकडाउन किया जा रहा है, और ऐसे लग रहा है शायद इमरान ख़ान को बिल्कुल तनहा करके इलेक्शन के अंदर PTI को कुछ भी जीतने का मौका नहीं दिया जाएगा। लेकिन मैं वहीं पर ये बात जानता हूँ कि पाकिस्तान में हकीकत है कि इलेक्शंस जो होते हैं, इलेक्शंस के अंदर इलेक्शन वाले दिन फ़ैसला होता है कि आज कौन जीतेगा और कौन हारेगा। यहीं पर एक और बात जो है वो बड़ी अहम है, और वो ये है कि आज एक ख़बरें आ रही हैं कि अदलिया और जो बाकी जजेस हैं अदलिया के अंदर, उनके अंदर एक तरह से मुफाहमत हो रही है, इत्तफाक हो रहा है, और उनके अंदर जो है वो ताल्लुकात नॉर्मल हो रहे हैं। इस हवाले से ये बड़ी अहम बात है। अगर अदलिया के अंदर इख्तिलाफ ख़त्म हो जाता है तो मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के लिए बड़ी अहम ख़बर होगी, पाकिस्तान के अवाम के लिए बड़ी अहम ख़बर होगी, क्योंकि अदलिया का मजबूत होना, अदलिया का इकट्ठे होकर फ़ैसले करना दरअसल पाकिस्तान की कामयाबी होगा, पाकिस्तान की मजबूती होगा। यहीं पर एक और चीज़ सामने आ रही है, और वो ये है कि इंतखाबात होने की शक्ल में हमें अब ये नज़र आ रहा है कि पीपल्स पार्टी जो है वो मजबूत होती नज़र आ रही है। चाहे वो जनूबी पंजाब हो, चाहे वो पंजाब जो वस्ती पंजाब है वहाँ पर हो, तमाम जगहों के ऊपर एक ख़ास अंदाज में, जैसे खुसरो बख्तियार और दूसरे जो हैं वो या तो पार्टी छोड़ के, और उनका जो रुझान है वो पीपल्स पार्टी की तरफ होता नज़र आ रहा है। फवाद चौधरी साहब के बारे में चौधरी वसान ने कह दिया कि जी ये तो अपने घर ही वापस आएंगे, यानी कि पीपल्स पार्टी में ही वापस आएंगे जहाँ से इन्होंने अपने सफ़र का आगाज़ किया था। इसलिए बहुत सारे जो एनालिस्ट हैं वो ये बात समझते हैं कि पीपल्स पार्टी का मुस्तकबिल इन इलेक्शंस में बहुत बेहतर है एज़ कम्पेयर टू एक साल पहले की सूरत हाल के। उसमें दो तीन अहम पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट ये है, खुद बिलावल साहब ने बड़ी मेहनत की है, एज ए फॉरेन मिनिस्टर बड़ा काम किया है, बाकी चीज़ों पे काम किया है।
دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو جتنی بھی الیکٹیبلز تھے اس میں بہت زیادہ پیپلز پارٹی کے الیکٹیبلز تھے جو تحریک انصاف میں گئے اور اب وہ واپس آ رہے ہیں، پھر ایک بار پیپلز پارٹی کو مضبوطی ملے گی۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ نون لیگ کی یا نواز شریف کی یا شہباز شریف کی اسپیشلی میں کہوں گا حکومت کی جو انتہائی کمزور کارکردگی ہے، بہرحال زرداری صاحب اس کا ملبہ اپنے پہ نہیں لے رہے۔ زرداری صاحب نے واضح طور پر کہہ دیا کہ جی ہم حکومت کے اس جو ملک چلانے کے کام ہے اس میں شامل نہیں ہیں، ہم تو حکومت میں شامل تھے خارجہ امور میں، اسپیکر میں اور دوسرے امور میں، تو عوام کو ریلیف دینا، خزانہ یا دوسری جو وزارتیں ہیں وہ تو بہرحال نون لیگ کے پاس ہیں۔ سو نون لیگ کی مقبولیت بہت کم ہوئی ہے، جس کا فائدہ بالواسطہ طور پر خود پیپلز پارٹی کو ہوگا۔ ہر وہ ووٹ جو اینٹی پی ٹی آئی ہے وہ پیپلز پارٹی کو جائے گا، نہ کہ مسلم لیگ نواز کو جائے گا۔ سو اس حوالے سے آنے والے انتخابات میں پیپلز پارٹی کی پوزیشن بہت مضبوط ہوتی نظر آ رہی ہے۔ تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ موجودہ جو قانون سازی ہوئی ہے ابھی جو آڈیو لیکس کے حوالے سے جس کے اوپر عدالت کا فیصلہ بھی آیا ہے، اس قانون سازی کے حوالے سے جو صدر مملکت نے دستخط کر دیے، اس کی وجہ سے اب سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیا چیف جسٹس صاحب کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ اس آڈیو لیکس کمیشن کو کارروائی کو روک سکیں؟ کیا چیف جسٹس صاحب کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ اپنے کے خلاف ہونے والی انکوائری پر کوئی آرڈر ایشو کر سکیں؟ کیا چیف جسٹس صاحب اور باقی 3 جج صاحبان اس بات کے پہ اختیار رکھتے ہیں کہ وہ کوئی آرڈر جاری کریں اور اس کے اوپر عمل بھی ہو؟ یہ سب کچھ دیکھنا پڑے گا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں 2 چیزیں بڑی تیزی سے ہمیں بدلتی نظر آئیں گی۔ ایک، حکومت مسلسل مزید دباؤ ڈالتی نظر آئے گی عدلیہ کے اوپر، چیف جسٹس کے اوپر، گو کہ چیف جسٹس کی مدت تو پوری ہو رہی ہے جولائی اگست میں، لیکن حکومت یہ چاہے گی کہ چیف جسٹس صاحب شاید اس سے پہلے ہی استعفیٰ دے دیں اور جسٹس قاضی فائزی صاحب فوری طور پر چیف جسٹس بن جائیں، جس کے نتیجے میں حکومت قاضی فائزی صاحب سے اسمبلیوں کی مدت میں توسیع کے لیے کوئی فیصلہ لے سکے۔ بڑی کیلکولیٹڈ گیم ہے تاکہ نگران حکومت نہ بنانی پڑے۔ دوسری جانب آئی ایم ایف کا دباؤ ہے کہ جب تک آپ انتخابات کا اعلان نہیں کریں گے، نگران حکومت نہیں بنائیں گے، ہم آپ کے ساتھ مزید مذاکرات نہیں کر سکتے۔ پاکستان معاشی طور پر ایک بڑے دوراہے پہ کھڑا ہے، معاشی طور پر پاکستان ایک بحران سے دوچار ہے، اور پاکستان کو ہر حالت میں 7 سے 8 ارب روپے اگلے 60 دنوں کے لیے ارینج کرنے ہیں، اور اس کے لیے پاکستان کو آئی ایم ایف کی ضرورت ہے، کیونکہ آئی ایم ایف پروگرام بحال ہوگا تو اس سے جڑی ہوئی پاکستان کی ساری باقی امداد بھی ریلیز ہو جائے گی، چاہے وہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی امداد ہو، چاہے وہ سعودی عرب کی طرف سے کیے گئے وعدے ہوں، چاہے وہ چائنا کی طرف سے، یو اے ای کی طرف سے کیے گئے وعدے ہوں۔ پاکستان کی حکومت کے لیے موجودہ صورتحال میں اسحاق ڈار صاحب کے لیے بہت بڑا ٹیسٹ ہے کہ وہ کیسے آئی ایم ایف سے اپنے مذاکرات کو پایۂ تکمیل تک پہنچاتے ہیں۔ آخر میں جاتے جاتے صرف یہ کہوں گا کہ پاکستان کے لیے ہم سب کو سوچنا پڑے گا، پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ پاکستان کے موجودہ بحران میں، موجودہ صورتحال میں سب سے پریشان کن بات یہ ہے کہ عوام بڑی تکلیف میں ہیں، عوام بڑا سفر کر رہے ہیں، اور اس عوام کی جو سفرنگ ہے اس کو دیکھتے ہوئے میرا خیال یہ ہے کہ حکومت کو، ارباب اختیار کو، ارباب اقتدار کو پاکستان کی عوام کے لیے بہترین فیصلے کرنے ہوں گے، بہتر فیصلے کرنے ہوں گے۔ اسی میں پاکستان کی بقا ہے، اسی میں پاکستان کی سلامتی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، کل انشاءاللہ پھر نیوز راؤنڈ اپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔